अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वीडियो के आगाज़ में आप सब से ये अर्ज़ी करती हूँ कि दुरूद शरीफ पढ़िए और इसका सवाब हमारे प्यारे मोहम्मद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहुँचाइए। दोस्तों, क्या आपने कभी खुद से ये सवाल पूछा है कि मौत के बाद इंसानी रूहें कहाँ जाती हैं? अगर हाँ, तो आपके इस सवाल का जवाब मैं आपको आज अपनी इस वीडियो में ज़रूर दूंगी। दोस्तों, हकीकत ये है कि जब कोई भी इंसान वफ़ात पाता है तो उसकी रूह अलबरज़क में चली जाती है। अब आपके दिलों में ये सवाल ज़रूर होगा कि इस वक्त अलबरज़क में मौजूद तमाम रूहें क्या कर रही हैं। इस सवाल का जवाब जानने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आपको मालूम हो कि अलबरज़क की हकीकत क्या है। मेरे दोस्तों, अलबरज़क की ज़िंदगी एक ऐसी ज़िंदगी है जो कि इस दुनिया जिसमें हम रहते हैं और रोज़े आखिरत के दरमियान तमाम मुर्दा अपने वक्त गुजारते हैं, और ये हमारी दुनिया की तरह बिल्कुल नहीं होती है। यहाँ अल्लाह इंसान को तमाम ताकत दे के आजमाता है, मगर वहाँ ऐसा नहीं होता। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, तुम्हारी मौत के बाद एक दुनिया है जिसका नाम अलबरज़क है, जहाँ हर मुर्दा रहता है जब तक कि आपको फिर से जिंदा ना किया जाए। इस फरमान से हमें मालूम होता है कि दोनों जहानों के दरमियान एक रुकावट है जो ना ही इस दुनिया से मिलती है और ना ही कभी आखिरत यानी क़यामत के दिन से मिलेगी। तो ना हम जान सकते हैं कि मुर्दे के साथ बरज़ख में क्या हो रहा है, और ना वो हमारा हाल जान सकता है, क्योंकि बरज़ख आपके लिए एक रुकावट है। चलें, यहाँ मैं आपको एक मिसाल से समझाती हूँ कि मेरे दोस्तों, आप ख्वाबों में गौर करें। जब आप सो रहे हैं तो आपका जिस्म एक कमरे में होता है, मगर आपकी रूह कुछ मुख्तलिफ कर रही होती है। आपका जिस्म दुनिया में मौजूद जिंदा इंसानों के लिए मौजूद है। वो शख्स जो जाग रहा है वो सिर्फ आपका जिस्म देख सकता है जो सो रहा है, मगर आपकी रूह बिल्कुल नहीं देख सकता। आपकी रूह मुख्तलिफ दुनिया में है, और जब आप सो रहे होते हैं तो आपको इतना भी मालूम नहीं होता कि ये जो कुछ भी आप पर बीत रही है एक ख्वाब है, एक सपना है। बस अब आप शायद ये समझ सकें कि बरज़ख में भी ऐसा ही होता है। मुर्दा के जिस्म को दुनिया में सब देख सकते हैं, मगर जो उसकी रूह पर बीतती है वो सिर्फ उसको ही मालूम होता है। मगर मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपको एक बात का यकीन होना चाहिए कि बरज़ख एक आर्जी ठिकाना है। इस बरज़ख में मुर्दा ये मालूम कर सकता है कि उसका ठिकाना जन्नत होगी या जहन्नुम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कब्र आखिरत का पहला हिस्सा है। अगर इसने अज़ाबों से बचा लिया तो फिर जो कुछ इसके बाद है वो बेहतर और आसान होगा, मगर अगर यहाँ कब्र के अज़ाबों से ना बच पाया तो इसके बाद जो कुछ भी आने वाला है और बदतरीन होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि मुर्दा लोग एक दूसरे की ज़ियारत करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि आप जब अपनी मैयत को दफन करें तो साफ सुथरा कफन पहनाएं और उनको अच्छी खुशबू लगाएं, फिर इन्हें अहले कब्रिस्तान के लिए पेश करें कि वो एक दूसरे की ज़ियारत करते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसी तरह की एक और हदीस है कि अपनी मैयत को सालिहीन के साथ दफन करो, क्योंकि कब्र का पड़ोसी अपने साथ वाले को नुकसान पहुंचा सकता है अगर इस पे अजाब हो तो।
لوگوں نے پوچھا اللہ کے رسول جب وہ مر جاتے ہیں تو کس طرح نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ بالکل ایسے ہی جیسے حقیقی زندگی میں آپ کا پڑوسی۔ دوستوں، جس شخص کو اس کی قبر میں عذاب ملتا ہے اس کی آواز صرف جانور سن سکتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بتایا کہ ایک دفعہ 2 بوڑھی یہودی عورتیں میرے گھر میں داخل ہوئیں اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ اہل قبر اپنی قبر میں عذاب پاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ سچ بول رہی ہیں، قبر کا عذاب ہوتا ہے مگر صرف جانور سن سکتے ہیں، انسان اور جن نہیں سن سکتے۔ جب برزخ میں ایمان والوں کی روح جاتی ہے تو سب اچھی روحیں جمع ہو جاتی ہیں، اور جب کافروں اور بے ایمان روحیں برزخ میں جاتی ہیں تو سب گندی اور بری روحیں جمع ہو جاتی ہیں، جبکہ مومن روحیں ایمان والوں کی طرف دوڑتی ہیں جو ابھی تازہ مردہ ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کچھ ایسے طریقے بتائے ہیں جن سے عذابوں کو کم یا معاف کروایا جا سکتا ہے۔ دوستو، آپ سوچیں گے کہ وہ کون سے طریقے ہیں؟ یہ طریقے اللہ نے ہماری آسانی کے لیے رکھے ہیں کہ جن کو ہم اپنی موت کے بعد بھی فائدہ بخش بنا سکتے ہیں اپنے لیے، جس سے آپ کی قبر میں روشنی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے پاس ایسے طریقے ہیں جن سے مرنے والا موت کے بعد بھی فیض حاصل کر سکتا ہے، جبکہ موت کے بعد انسان کے تمام اعمال منقطع ہو جاتے ہیں۔ تو ان 3 کاموں کے علاوہ اب کچھ بھی مردہ کو فیض نہیں پہنچا سکتا۔ نمبر 1، نیک اور صالح اولاد جو آپ کے حق میں دعا کرے، نیک اعمال کرے اور آپ کا ثواب پہنچائے۔ نمبر 2، وہ علم جو مرنے والے نے اپنے پیچھے چھوڑ دیا ہو جو فائدے مند ہو جس سے لوگ نفع حاصل کریں۔ نمبر 3، وہ صدقہ جاریہ جس سے لوگ مردے کی موت کے بعد بھی فیض حاصل کر سکتے ہوں۔ ایک حدیث میں ہے کہ جو شخص قبر میں ہوتا ہے وہاں وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کو مزید روشنی ملتی ہے اور اس کو رزق بھی دیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اے اللہ، یہ روشنی میرے پاس کہاں سے آ رہی ہے؟ اور اس کا جواب آتا ہے کہ آپ کی نیک اولاد آپ کے لیے دعا گو ہے۔ آخر میں آپ کو بس یہ ایک حقیقت بتانا چاہوں گی کہ انسان دنیا میں بس ان 3 چیزوں کے لیے محنت کرتا ہے: میرا نام اونچا ہو، میرا لباس اچھا ہو، میرا مکان خوبصورت ہو۔ لیکن انسان کے مرتے ہی اللہ تعالیٰ اس کی یہی 3 چیزیں سب سے پہلے بدلتا ہے: نام مرحوم، لباس کفن اور گھر قبر بن جاتا ہے۔ تو میرے دوستوں، ہم لوگ دنیا میں رہتے ہیں، دنیا کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، لیکن ہمیں کبھی بھی آخرت کو بھولنا نہیں چاہیے، اور اپنی آخرت کے لیے وہ کھیتی اس دنیا میں کرنی چاہیے کہ جب جس کی فصل ہم آخرت میں کاٹیں تو ہمیں خوشی اور جنت حاصل ہو۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے پڑوسیوں اور اپنے ہر رشتہ دار کا مکمل حق ادا کیجیے گا۔ اللہ سے ہر مشکل میں گڑ گڑا کے دعا کیجیے گا، اور اپنی دعاؤں میں اپنی اس بہن کو بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔